तमाम काश्तकार भाइयों को मेरी तरफ़ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे काश्तकार भाइयों, आप देख रहे हैं MJ सब्सिडी सच न्यूज़ यूट्यूब चैनल। तो काश्तकार भाइयों, मैं आपको बताने वाला हूं सब्सिडी के बारे में। तो आज की कुछ दिलचस्प भी मालूमात हैं इसमें। जो हुकूमत ने बजट पेश किया है, ये जो बजट होगा कहां कहां इस्तेमाल होगा, ये किसानों का फ़ायदा होगा या नहीं होगा, तो इसमें तमाम तफसीलात जो है मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसकी थोड़ी सी मुझे मालूमात मिली हैं, वो मैं आप तक शेयर करना चाहता हूं। और इंशाल्लाह मैंने कल भी आपको कहा था कि इंशाल्लाह जिस तरह मुझे मालूमात मिलती रहेंगी, आप तक मालूमात जो होंगी वो मैं पहुंचाता रहूँगा। आप तक जो भी अच्छी इन्फॉर्मेशन होगी या बुरी होगी तो वो आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी। लेकिन मेरी बात ये है कि आपको भी मालूम है कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं जो भी बात करता हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से, उस मालिक की नेक नीयत से, मतलब उसकी हुक्म के तामील करते हुए कि मैं अपनी तरफ से सही बात करता हूँ। क्योंकि मैंने कुछ दिन के लिए आपको कहा था कि इंशाल्लाह स्प्रे की सब्सिडी जो है वो शुरू होने वाली है, तो उसकी मालूमात जो है वो आप तक पहुँच चुकी है। तो ये इस तरह मतलब मेरे ख्याल से 3 दिन पहले मैंने आपको कहा था कि स्प्रे की सब्सिडी की रकम जो है वो मिलने वाली है। तो इंशाल्लाह आज स्प्रे की सब्सिडी भी जिस तरह शुरू कर दी गई है, बात करने का मकसद ये है कि कुछ दिन या कुछ घंटे मेरी बात को ऊंच नीच हो सकती है, लेकिन ये मैं कन्फर्म का बात करता हूँ, आपको बात बताता हूँ कि जो मेरी बात होती है वो अल्लाह ताला के फजल करम से सच होती है। तो आज मैं आपको कौन कौन सी सब्सिडी के बारे में बताऊँगा, जिसमें वो ये इन्फॉर्मेशन है कि काफ़ी तादाद में है। जिस तरह कपास की सब्सिडी, मूंगी की सब्सिडी, तिल्ली की सब्सिडी, DAP ऑटो सब्सिडी, कैनोला की सब्सिडी, सूरजमुखी की सब्सिडी, स्प्रे की सब्सिडी, रिप्लाई के बारे में, चने की सब्सिडी, NP के बारे में, कोपन के बारे में, मतलब फाल हो गए हैं या नहीं हुए, कार्ड रिफ्रेश के बारे में, स्प्रे की सब्सिडी के बारे में, टेल्को वाली सब्सिडी के बारे में, और इसी तरह जो हुकूमत ने वेरिफिकेशन का तरीक़ाकार जो है अब जारी करने का इंदिया दिया है उसके बारे में, धान के बीज पर जो सब्सिडी मिल रही है उस पर, उसके बारे में, जो गंदम की सब्सिडी मतलब बंद हुई है उसके बारे में। तो आज की काफ़ी मालूमात जो हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। और जो हुकूमत ने बजट पेश किया है, क्या उस बजट का किसानों को फ़ायदा हुआ है या नहीं हुआ, तो इस बात को मुकम्मल तरीके से मैं आपको बताऊंगा। तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। प्यारे काश्तकार भाइयों, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँगा कि हुकूमत ने ये जो बजट पेश किया है, एक मिसाल आपको दे देता हूँ। किसानों का जो नाम आया है, मिसाल देता हूँ कि 50 अरब है या 10 अरब है या 20 अरब है, जितने भी रकम हुकूमत ने मसलन सोलर प्लेट के बारे में या किसानों को ज़रूरी आलात के बारे में, जिस तरह की हुकूमत ने ये जो रकम रखी है, ये हुकूमत की रकम जो है वो मुसलसल नहीं होगी। इसका तरीक़ाकार ये होगा कि हुकूमत किसानों को सोलर प्लेटों पे ट्यूबवेल चलाने पर भी इस तरह सब्सिडी दी जाएगी। जो इससे सब्सिडी की रकम जो है वो बचती होगी, वो हुकूमत जो है DAP खाद पर सब्सिडी की रकम जो होगी उस पर जारी करेगी, स्प्रे की सब्सिडी के पर जो होगी वो जारी करेगी। तो इसकी तफसील जो है मुकम्मल बाद में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको बता देता हूँ। जिस तरह कपास की सब्सिडी है, वो किसानों को इंशाल्लाह जिन्होंने कपास का बीज ख़रीदा था, वो गवर्नमेंट वाला जिनकी सब्सिडी थी, अब इंशाल्लाह उनके दिन जो हैं वो बिल्कुल बहुत ही करीब आ चुके हैं। अब हुकूमत जो है उनको कपास की सब्सिडी की रकम जो है वो कुछ पहले दी गई थी, अब मिलने वाली है। मूंगी की सब्सिडी और तिल्ली की सब्सिडी, प्यारे काश्तकार भाइयों, मूंगी के कूपन जो जिन दोस्तों ने आपने सेंड किए थे, तो मूंगी की सब्सिडी की रकम जो है वो अब इंशाल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से मूंगी और तिल्ली की सब्सिडी, ये दोनों सब्सिडी की रकम जो है वो अब मिलने वाली हैं। इसमें एक और भी सब्सिडी है जिसमें कनोला भी शामिल है और सूरजमुखी भी शामिल है। कनोला और सूरजमुखी ये हुकूमत की तरफ से ये 4 सब्सिडी, जिसमें मूंगी, तिल्ली, कैनोला, सूरजमुखी, इन 4 सब्सिडी में से कोई भी सब्सिडी की रकम जो है वो आप तक जल्द अज जल्द पहुंचने वाली है। क्योंकि ये जो हुकूमत ने प्लान किया है, जो हुकूमत ने किसानों के लिए बजट जारी किया है, इसमें सोलर प्लेटों वाला लंबा काम है। तो हुकूमत की तरफ से हमारे जो फील्ड असिस्टेंट हैं, जो हमारे डायरेक्टर साहब हैं, जो हमारी तहसील के हैं, ज़िले के हैं, तो उनको वो जो मालूमात लेते हैं, तमाम फील्ड असिस्टरों जो फील्ड ऑफिसर होते हैं उनसे मालूमात लेते हैं। और जो फील्ड ऑफिसर होते हैं वो मालूमात जो होती है वो ऊपर देते हैं। जिस तरह एक मिसाल मैं आपको दे देता हूँ कि मैं एक स्प्रे वाली कंपनी में फील्ड ऑफिसर हूँ,
تو وہ ہم سے پوچھتے ہیں ہمارے سیل افسر کہ آپ کے علاقے میں جو آپ فیلڈ میں گئے ہیں آپ کے علاقے میں آج کیا مسئلہ تھا، تو ہم بتاتے ہیں سر آج سبز تیلا ہے فصل میں، جس طرح سفید مکھی اب آ رہی ہے، تو اس طرح بارش ہے یا گرمی کل جو 2 دن گرمی پئی ہے، اس طرح کپاس کا پھل جو ہے وہ نکارہ ہو چکا ہے، مطلب گر چکا ہے، نقصان ہوا ہے کسانوں کا بہت، 2 دن میں گرمی شدید پڑی تھی۔ تو اس طرح کی معلومات جو ہم دیتے ہیں وہ ہمارے سیل آفیسر جو ہوتے ہیں وہ اوپر انفارمیشن اپنے آر ایم کو دیتے ہیں، آر ایم جو ہوتا ہے وہ زیڈ ایم کو دیتا ہے، زیڈ ایم جو ہوتا ہے وہ مالک کو دیتا ہے، جو مالک ہوتا ہے وہ حکومت کے پاس پہنچاتا ہے۔ تو اس طرح نیچے لیول سے اوپر تک جو ہماری بات ہوتی ہے وہ فیلڈ اسسٹنٹ صاحب جو ہوتے ہیں، جو سارا دن محنت کرتے ہیں، کسانوں کے ساتھ رہتے ہیں، کسانوں کا فیلڈ ورک کرتے ہیں، تو وہ انفارمیشن جو ہوتی ہے وہ پہنچاتے ہیں۔ تو انہوں نے ہمارے علاقے اور پورے پاکستان میں گورنمنٹ نے اب سختی سے مطلب کسانوں کو پوچھ رہی ہے، کسانوں سے معلومات لے رہی ہے کہ کسانوں کا طریقہ کار جو ہے کیا کس طرح کی فصل گزر رہی ہے، کیا طریقہ کار ہے، کسان کس طرح کے مشکلات شکار ہیں۔ تو انہوں نے سبسڈی کی رقم کے بارے میں بہت ہی کسانوں کے حق میں بات کی ہے کہ کسانوں کی سبسڈی کی رقم جو ہے 2 سال گزر چکے ہیں، کسانوں کو سبسڈی کی رقم جو ہے وہ نہیں مل رہی۔ تو یہ اس بات کا شاید ہو سکتا ہے آپ میں کوئی زراعت محکمہ کا بندہ بھی ہوگا یا سیل افسر یا کوئی بھی ہوگا، تو وہ اگر میری ویڈیو دیکھ رہا ہے تو اس کو شاید یہ اس بات کا معلومات ہو کہ حکومت نے کچھ دن پہلے 4-5 دن پہلے مکمل مطلب محکمہ زراعت کے دفتر کا ڈیٹا جو ہے وہ لیا ہے کہ آپ کا ڈیٹا میں کیا مطلب گنجائش ہے، کس طریقے کی گنجائش ہے۔ مثلاً جس طرح لوگوں کی ڈیوائس بند ہو چکی ہے، ایپ بند ہو چکی ہے، تو آپ کو کیا مسئلہ ہے۔ تو فیلڈ آفیسر صاحب نے حکومت کو اپنے ڈائریکٹر کو آگاہ کر دیا ہے ہمارے ایپ میں یہ مسئلہ ہے، ہمارا کسی کا کوڈ نہیں آ رہا، کسی کی ٹرانزیکشن جو ہے وہ نہیں ہو رہی، کسی کا کوئی مسئلہ ہے۔ تو اس طرح تمام فیلڈ آفیسر صاحب نے اپنے صاحبوں کو بتا دیا ہے کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے، اور حکومت جو ہے اس پر سبسڈی کے لیے اور جو پرسوں بجٹ پیش کیا گیا ہے، اس بجٹ کے حکومت نے سخت نوٹس لیا ہے کہ کسانوں کی سبسڈی اور کسانوں کا حق جو ہے کسانوں تک پہنچایا جائے۔ تو اب پیارے کاشتکار بھائی، اس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ سپرے کی سبسڈی جو ہے وہ آ گئی ہے۔ آج ایک بندے کا 750 روپے جو ہے وہ سبسڈی کی رقم آئی ہے۔ اگر کسی دوست کو اگر سپرے کی سبسڈی کا آج والا سیریل نمبر اگر کسی کو ضرورت ہو تو مجھ سے لے سکتا ہے، میرا واٹس اپ نمبر میں آپ کو معلومات ہوگی۔ اگر نہیں ہے تو 0305 87 84 194 یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، اس پہ آپ رابطہ کر کے مجھ سے معلومات لے سکتے ہیں۔ سپرے کی سبسڈی جو ہے میں نے آپ کو کچھ دن کے لیے کہا تھا کہ شروع ہو جائے گی، وہ آج مل گئی ہے، اور یہ سبسڈی پورے پاکستان اور پورے پنجاب میں نہیں شروع ہوئی، یہ کچھ اضلاع میں شروع ہوئی ہے اور کچھ لوگوں کو ملی ہے۔ تو اس کی سبسڈی جو ہے انشاءاللہ ایسا ایسا تمام لوگوں تک ملنا شروع ہو جائے گی۔ تو آپ میری ویڈیو یوٹیوب چینل دیکھتے رہیں، ویڈیو تو لمبی ہو جاتی ہے لیکن بات میں صحیح اور تفصیل کے ساتھ کرتا ہوں۔ تو چنے کی سبسڈی، این پی کی سبسڈی پیارے کاشتکار بھائی، جن دوستوں نے کوپن پہلے فعال نہیں ہو رہے تھے، جب فعال ہوئے ہیں تو کوپن لگائے ہیں، اس سے پہلے والی جو سبسڈی کی رقم ہے وہ آپ تک انشاءاللہ بہت جلد از جلد پہنچنے والی ہے۔ اور اب آپ کو میں بتا دوں کوپن فعال کے بارے میں۔ کوپن فعال ہونا شروع جو نہیں ہوئے، انشاءاللہ 1 ہفتہ یا 15 دن کا انتظار کریں، انشاءاللہ جو کوپن آپ کے فعال نہیں ہو رہے وہ آل ٹو آل کوپن جو ہیں وہ فعال ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح ایک اور آپ کو بتا دوں کہ حکومت نے ویریفیکیشن والا کام جو ہے وہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ حکومت جو ہے کسانوں کے لیے تبدیلی کر رہی ہے۔ تبدیلی کا مطلب یہ ہے کہ پہلے فیلڈ اسسٹنٹ کے پاس ہم جاتے تھے، ویریفیکیشن کروانے کے لیے جاتے اور ہمیں زمین کے فرد وغیرہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ لینا پڑتی تھیں۔ اب جو ہے ہماری تصدیق ہو جائے گی کہ یہ بندہ واقعہ ہی فیلڈ ورک ہے یا فیلڈ مطلب کھیتی باڑی کرتا ہے، کاشت کرتا ہے فصل، یہ مکمل کاشتکار ہے۔ اس کی تفصیل جو ہوگی وہ ہمارے علاقے کا فیلڈ اسسٹنٹ صاحب ایک دفعہ سائن کرے گا کہ یہ بندہ کاشتکار ہے ہمارے علاقے کا اور میرے یہ فیلڈ میں آتا ہے، تو انشاءاللہ اس کے بعد جو ہوگی سبسڈی کی رقم جو ہوگی وہ ہماری آٹومیٹکلی ہمارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی جائے گی۔ لیکن اس بات کا آپ نے خود ہی اندازہ لگانا ہے۔ میں میرے پیارے دوستو عمران خان جو ہے اس کی بات پہ عمل کرتا ہوں، اس کی بات کا عمل یہ کرتا ہوں کہ جو بات کرتا ہے، میرا تعلق کسی پارٹی سے نہیں ہے، نہ نون لیگ سے ہیں، نہ پیپل پارٹی سے ہیں، نہ تحریک انصاف ہے، لیکن جو بات دل کو لگتی ہے وہ تو انصاف کرنا چاہیے نا۔ میں صرف اور صرف ان کی باتوں پہ عمل کرتا ہوں۔ ان کی باتیں یہ ہوتی ہے کہ ہمارے نبی
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिलों में बसते हैं, इस तरह की जो मालूमात होती है हमारे दिलों पे लगती है, तो उस तरह की बातों पे अमल करता हूँ। अमल करने का मकसद मतलब आपको एक मिसाल दी है कि सब्र करना ज़रूरी होता है। जो बात मैं आज आपको बता रहा हूँ इसका सब्र करना है, लेकिन बात मेरी चाहे 30 दिन गुजर जाए, चाहे 2 साल गुजर जाए, चाहे 1 दिन गुजरे, लेकिन मेरी बात सच होगी, ये मैं आपको कन्फर्म करता हूँ। और मेरा चैनल पे बहुत से लोग देखते हैं वीडियो, मैं चैलेंज करता हूँ अल्लाह ताला के फजल करम से मेरी वीडियो जो होती हैं बहुत अच्छी होती हैं, किसानों के दिल पे लगती हैं। और काफ़ी दोस्त मैंने ऐसे भी देखे हैं जो मेरी वीडियो देखकर और मेरी बातों को अपने चैनल पे लगाते हैं, तो वो बातें करते हैं। इसी तरह बहुत से दोस्तों की तिल्ली की सब्सिडी रुकी हुई है, तो उसके बारे में मैं आपको बता रहा था, वो भी किसानों को मिलना स्टार्ट हो जाएगी। तो प्यारे काश्तकार भाई, जो भी बात पूछनी है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और इंशाल्लाह धान की सब्सिडी के बारे में मैं आपको बता रहा था कि धान की सब्सिडी अब पनीरी जो है मुंतकिल होने वाली है। जब पनीरी हमारी जब ज़मीन में लगना स्टार्ट हो जाएगी, हम धान की पनीरी शिफ्ट करना शुरू कर देंगे, तो उस वक्त धान की जो सब्सिडी